खबरदार, अगर आप अपनी जिंदगी भर की जमा पूंजी किसी रियल एस्टेट प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट करने का सोच रहे हैं तो रुक जाइए, क्योंकि आज की दिल दहलाने वाली दास्तान शायद कर दे आपको अपना फैसला बदलने पर मजबूर। एक ऐसी कर्बनाक कहानी जो कई खानदानों के लिए वबाले जान बन चली, एक ऐसी आंधी जो ले उड़ी कई मासूम खानदानों से उनकी छत। मैं हूं आदिल अब्बासी, आप देख रहे हैं आजाद डिजिटल और यह है आज की आजाद मेंट्री। वक्त करता है परवरिश बरसों, हादसा एकदम नहीं होता। आज की आजाद मेंट्री एक ऐसे ही हादसे के नाम। हादसा, ये सानिहा, ये कहानी नस्ला टावर की है, जो एक गैर कानूनी इमारत थी इसलिए गिरा दी गई। मगर इस गैर कानूनी काम में मुलव्विस अशराफिया और माफिया का गठजोड़ अब भी अपनी जगह पर खड़ा है, जबकि मुतासरीन इंसाफ के हुसूल के लिए अदालतों के चक्कर लगा रहे हैं। एक तरफ नस्ला टावर गिराने का फैसला कुछ मुतासरीन पर बिजली बनकर गिरता है, तो दूसरी तरफ वन कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू को इंसानी हुकूक की पासदारी के नाम पर रेगुलराइज कर दिया जाता है। क्या नस्ला टावर में बसने वाले इंसान नहीं थे? क्या इस्लामाबाद के वन कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू के मालकान अशराफिया होने के नाते कानून के ज्यादा चहीते थे? ये वो सवालात हैं जो हमारी अदलिया की कारकर्दगी पर एक तारीख धब्बे के तौर पर आइंदा कई सालों तक मौजूद रहेंगे। जरा कुछ देर के लिए इन खानदानों की जगह खुद को रखकर सोचें, जिन्होंने हुकूमती इदारों से तस्दीक के बाद करोड़ों रुपए मालियत के ये फ्लैट खरीदे, लेकिन कुछ ही साल बाद इन फ्लैट्स को अदालती हुक्म के जरिए यह कहकर गिरा दिया गया कि एनओसीज गैर कानूनी तरीके से हासिल किए गए थे। सोचें नस्ला टावर के रिहायशी उन मासूम खानदानों का जिन पर यह खबर एक कहर बनकर गिरी होगी। क्या गुजरी होगी उस बेवा पर जिसने अपनी जिंदगी भर की कमाई अपना फ्लैट, अपने ख्वाबों का महल खरीदने के लिए लगा दी। सोचें उस ज़ईफ शख्स की बेबसी का जो अपना बुढ़ापा सुकून से गुजारने की नीयत से अपने नस्ला टावर फ्लैट में मुंतकिल हुआ होगा। काश कि हमारी अदलिया अपनी आवाम का दर्द रखती, काश हमारे सियासतदान आपस की लड़ाइयों से निकलकर बेयारो मददगार आवाम के पुरसाने हाल बनते, काश। लेकिन अफसोस ऐसा ना हो सका। नस्ला टावर 700 मुरब्बा गज का एक प्लॉट है जो देखते ही देखते 1100 गज तक जा पहुंचा। ऐसा क्या हुआ कि करीब से गुजरते सर्विस रोड को भी प्लॉट में जम कर दिया गया? क्या किसी के इशारे पर मुख्तलिफ हुकूमती महकमे एनओसीज जारी करते रहे? साम्राज्य के कौन से ऐसे खिलाड़ी थे जो आवाम को ख्वाब बेचकर अपनी दिहाड़ियां लगाने में मशगूल थे? आज हम उठाने जा रहे हैं पर्दा उन भयानक किरदारों से जिन्होंने कराची के हंसते बसते घरानों को तारीकी की काल कोठड़ियों में डाल दिया। 2006 में जमात इस्लामी के नाज़िम आला नेमतुल्लाह खान की जानिब से शराय फैसल पर मौजूद रिहायशी प्लॉटों को कमर्शियल स्टेटस देने की पॉलिसी का ऐलान होता है। इस दौरान नस्ला टावर प्लॉट का मालिक भी जमीन के इस्तेमाल का स्टेटस तब्दील करने के लिए अप्लाई करता है, और यूसी नाजिम सैफुद्दीन, जिनका अपना ताल्लुक भी जमात इस्लामी से था, 2007 में एनओसी जारी करते हैं। इस दौरान एनकेएम के मुस्तफा कमाल सिटी नाजिम बन जाते हैं और रिहायशी प्लॉट्स की कमर्शलाइजेशन पॉलिसी की बाकायदा मंजूरी दे देते हैं, जिसके बाद 780 गज का प्लॉट 1044 गज में बदल जाता है और इसे तमाम तर जरूरी एनओसीज का मुतल्लिका महकमों से इजरा भी हो जाता है। अब आता है दिलचस्प मरहला नस्ला टावर की तामीर का, जिसके लिए मजीद एनओसी की जरूरत पड़नी है। इस दौरान मकामी हुकूमतों की मुद्दत खत्म होती है और लोकल गवर्नमेंट पीपल्स पार्टी के वजीर बल्दियात के मातहत आ जाती है। 2013 में सिविल एविएशन अथॉरिटी 183 फीट ऊंची बिल्डिंग का एनओसी जारी करता है, जिसके 4 दिन बाद उवैस मुजफ्फर टप्पी के जेर निगरानी बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी आर्किटेक्चरल प्लान की मंजूरी दे देती है। 1 महीने के अंदर बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी की जानिब से नस्ला टावर अराजी की फरोख्त का एनओसी भी जारी हो जाता है और साथ ही बेसमेंट और ग्राउंड प्लस 15 फ्लोर बिल्डिंग की मंजूरी भी मुकम्मल हो जाती है। 2014 में उवैस मुजफ्फर टप्पी की जगह शर्जील मेमन बल्दियात का चार्ज संभालते हैं, जिनके आते ही सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी की तरफ से वेरिफिकेशन सर्टिफिकेट भी जारी हो जाता है। साल 2015 में नस्ला टावर प्रोजेक्ट को एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एजेंसी का सर्टिफिकेट मिलता है, जो कि इब्तिदाई जायजे की बुनियाद पर दिया गया है। हालांकि माहौलियाती कवानीन के मुताबिक ऐसी इमारत के लिए एनवायरनमेंट इंपैक्ट असेसमेंट का होना लाजमी शर्त है। दिलचस्प बात यह है कि प्लॉट का साइज गैर कानूनी तौर पर बढ़ाने, सर्विस रोड को शामिल करने और मुख्तलिफ तामीराती शराइत करने के अमल के दौरान 3 मुख्तलिफ जमातों की हुकूमतें रहती हैं, लेकिन किसी भी हुकूमत के दौरान इस गैर कानूनी अमल को ब्रेक नहीं लगती, जिसकी 2 ही वजूहात हो सकती हैं। एक ये
کہ سب اس حمام میں ننگے تھے یا یہ کہ اس پر منظوری لینے والے ان حکومتوں سے بھی زیادہ طاقتور تھے؟ ان میں سے کس بات کا امکان زیادہ ہے، یہ فیصلہ ہم آپ پر چھوڑتے ہیں۔ اس سارے معاملے کا ایک اور اہم کردار سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کا سابق سربراہ منظور کاکا ہے۔ منظور کاکا کا نام پہلی بار اس وقت ہائی لائٹ ہوا جب کراچی میں سیاست، جرائم اور کرپشن کے گٹھ جوڑ کا ایک بیانیہ سامنے آیا۔ البتہ حیران کن اور تکلیف دہ بات جو تھی، جس سے انسان کو درد محسوس ہوتا ہے، وہ یہ کہ نسلا ٹاور متاثرین کو کسی قسم کا کوئی ریلیف نہ مل سکا۔ اگر ملا تو سندھ ہائی کورٹ سے منظور کاکا کو ریلیف ملا، ضمانت کا وہ ریلیف جس کے بعد وہ آزاد گھوم رہا ہے۔ کئی معصوم لوگوں کی زندگیوں کی جو کمائی تھی، زندگی بھر کی جو جمع پونجی تھی، وہ اب لٹ چکی ہے، اور یہ مزید بلڈنگ کنٹرول اتھارٹیز ایسے کئی منصوبے بنا رہے ہوں گے۔ جاتے جاتے ایک دلچسپ بات بتانا ضروری سمجھتا ہوں کہ نسلا ٹاور کا معاملہ جس کیس کی سماعت کے دوران سامنے آیا، وہ کیس 2010 میں سابق ناظم کراچی نعمت اللہ خان نے رفائی پلاٹس پر غیر قانونی تعمیرات کے خلاف دائر کیا تھا، جسے ان کی وفات کے بعد 2020 میں چیف جسٹس گلزار احمد نے ٹیک اپ کیا۔ اگر یہ معاملہ 2010 میں ہی دیکھ لیا جاتا تو شاید نسلا ٹاور کی تعمیر اور اس کے نتیجے میں عام شہریوں کو متاثر ہونے سے بچایا جا سکتا تھا، مگر شاید تب کے چیف جسٹس کی ترجیحات کچھ اور تھی۔ شاید انہیں معلوم نہ ہوا کہ معصوم لوگوں سے جاری زیادتیوں پر خاموشی کا شاید اس زندگی میں حساب کتاب نہ ہو، لیکن موت کے بعد بھی ایک زندگی ہے جہاں آپ نے اپنے لیے ہر عمل کا جواب دینا ہے۔ اس ساری ہلچل اور مایوسی کے عالم میں ایک اچھی خبر ہے جو سامنے آئی، وہ یہ کہ کچھ روز قبل چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسی نے دورہ کراچی کے دوران متعلقہ حکام کو حکم جاری کیا کہ نسلا ٹاور کی اراضی فروخت کر کے متاثرین کو ان کی رقوم واپس کی جائیں۔ گو کہ یہ اپنی جگہ ایک بہترین عوام دوست فیصلہ ہے، لیکن اس میں کچھ سوالات اٹھتے ہیں کہ کیا واقعی اس فیصلے پر عمل ہو پائے گا، یا یہ فیصلہ بھی تاریخ میں جس طرح ہم دیکھتے ہیں کہ ردی کی ٹوکری میں چلے جاتے ہیں، یہ بھی ردی کی ٹوکری میں چلا جائے گا۔ ایک اور نقطہ جو انتہائی اہم ہے وہ یہ کہ کیا اراضی بیچ کر اپنی اتنی رقم اکٹھی کی جا سکے گی کہ جو متاثرین ہیں ان کو یہ رقم دی جا سکے۔ اور مسئلہ صرف نسلا ٹاور کراچی کا نہیں، مسئلہ پاکستان بھر میں جاری ان تمام غیر قانونی تعمیرات کا ہے جہاں بلڈر مافیا، سیاست دانوں اور عدلیہ میں موجود کالی بھیڑوں کا گٹھ جوڑ ہے۔ غریب عوام کا خون چوس کر قانون کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں، کیا کوئی ہے جو انہیں روک سکے؟ موجودہ چیف جسٹس نے اس معاملے پر ایکشن لے کر نسلا ٹاور متاثرین کا حق ادا کرنے کے لیے اپنی کوشش کی، لیکن ان کی ریٹائرمنٹ کے بعد کیا ہوگا؟ کیا آئندہ آنے والے چیف جسٹس بھی اس معاملے پر ایسا مؤثر کردار ادا کریں گے؟ کیا ہم بالآخر کوئی ایسا نظام بنا پائیں گے کہ آئندہ کوئی غریب اپنی زندگی بھر کی جمع پونجی ایسے گھاٹے کے سودے میں نہ گوا دے؟ سوالات بہت ہیں اور جوابات کم، البتہ امید کی جا سکتی ہے کہ انصاف ضرور ہوگا اور جلد ہوگا، کیونکہ جسٹس ڈیلیڈ از جسٹس ڈینائڈ۔